28 फरवरी 2026 वो रात जब ईरान के दारुल-हुकूमत तेहरान में एक ऐसा धमाका हुआ जिसने मशरिक़ वस्ता का नक्शा बदल कर रख दिया। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई और इनकी टॉप लीडरशिप को एक ही रात में निशाना बनाया गया। लेकिन इससे भी ज़्यादा खौफनाक बात ये थी कि इस हमले में ज़मीन पर पूरे तेहरान में कोई एक भी दुश्मन का फौजी मौजूद ही नहीं था। ये जंग तलवारों, बंदूकों और बॉर्डर पर खड़े टैंकों से लड़ी ही नहीं गई, बल्कि ये जंग हज़ारों किलोमीटर दूर बंद कमरों में कंप्यूटर स्क्रीन्स के पीछे बैठकर लड़ी गई। लेकिन जैसे ही ये लर्ज़ाखेज़ वाक़या हुआ, पूरी दुनिया के दिफाई तज्ज़ियाकारों और आलमी लीडर्स ने एक ऐसी वार्निंग देना शुरू कर दी जिसने हमारी नींदें उड़ा दी। ईरान के बाद पाकिस्तान अगला निशाना है, और अब जब पाकिस्तान की सेनेट के इजलासों में ये तहलका खेज इंकशाफात सामने आ रहे हैं कि इस्लामाबाद को महफूज बनाने वाले सेफ सिटी कैमरों के सॉफ्टवेयर्स के तार शायद इसराइल की टेक्नोलॉजी कंपनी से जुड़े हैं, तो पूरे मुल्क में एक खौफ की लहर दौड़ गई है। क्या हमारे दारुल हुकूमत को देखने वाली ये आंखें असल में किसी और की आंखें हैं? क्या ये दुश्मन की आंखें हैं? लेकिन ये सब इतना ख़तरनाक क्यों है? एक कैमरा किसी मुल्क के सरबराह की जान कैसे ले सकता है? इसे समझने के लिए हमें देखना होगा कि अमेरिका की CIA और इसराइल की बदनाम ज़माना मोसाद ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी AI का जाल कैसे बुना, कैसे AI का इस्तेमाल किया ईरान वार में। आज से कुछ साल पहले इसराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी को ये समझ आ गया था कि ईरान के बड़े लीडर्स तक फिजिकल रसाई हासिल करना नामुमकिन है। इनके गिर्द पासदाराने इनकलाब का पहरा होता है। तो इन्होंने एक नया रास्ता निकाला। खुफिया तहकीकाती रिपोर्ट्स में ये सनसनीखेज इंकशाफात हुए हैं कि इसराइल की साइबर आर्मी की सबसे ख़तरनाक ब्रांच, जिसे यूनिट 8200 कहा जाता है, उसने तेहरान के सिक्योरिटी सिस्टम को मुकम्मल तौर पर हैक कर लिया था। ये यूनिट बंदूकें नहीं चलाती, इनका हथियार कोड्स और डेटा है। उन्होंने सड़कों पर लगे आम ट्रैफिक कैमरोज और इमारतों के बाहर लगे CCTV कैमरों को अपने जासूसों में तब्दील कर दिया था। इन रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल को पास्चर स्ट्रीट पर एक ऐसा कैमरा ईरान में मिल गया था जिसका एंगल बिल्कुल खामनाई की ज़ाती सिक्योरिटी के पार्किंग लॉट पर था। अब इन कैमरों की तमाम फुटेज, हर सेकंड का डेटा सीधा इसराइल के इंतहाई ताकतवर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI सर्वर्स को जा रहा था। लेकिन AI इस डेटा का क्या कर रही थी? इंसानों के लिए हज़ारों घंटों की फुटेज देखना मुमकिन नहीं, लेकिन AI एक सेकंड में अरबों कैलकुलेशंस कर सकती है। इस AI सिस्टम ने तेहरान में ANPR यानी ऑटोमेटिक नंबर प्लेट रिकॉग्निशन का इस्तेमाल करके सिक्योरिटी फोर्सेस की एक एक गाड़ी को ट्रैक किया। इसने सिर्फ चेहरों को नहीं बल्कि गेट एनालिसिस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। यानी अगर कोई शख्स मास्क पहनकर भी चल रहा है तो AI इसके चलने के अंदाज से यानी इसके वॉकिंग स्टाइल से उसे पहचान लेती थी कि ये कौन सा गार्ड है और ये किस कमांडर, किस VIP की ड्यूटी पर है। AI ने एक ऐसा पैटर्न ऑफ लाइफ बनाया जिसने बॉडीगार्ड्स के घर, इनकी शिफ्टें और VIPs की हर हरकत को रिकॉर्ड कर लिया। हालत ये हो चुकी थी कि एक टॉप इसराइली इंटेलिजेंस ऑफिसर ने बड़े फ़ख्र से कहा, हम तेहरान की सड़कों को वैसे ही जानते हैं जैसे हम जेरूसलम को जानते हैं। एक छोटी सी बेतरतीबी भी हमारी नज़रों से नहीं बच सकती, क्योंकि उन्होंने 3 साल का डेटा इकट्ठा कर लिया था। लेकिन अमेरिका और इसराइल अब इससे भी एक कदम आगे बढ़ना चाहते थे, और इन्होंने इस ख़तरनाक AI टेक्नोलॉजी का पहला टेस्ट आज से 6 साल पहले नवंबर 2020 में किया था, जब ईरान के सबसे बड़े न्यूक्लियर साइंसदान मोहसिन फ़खरीज़ादा को एक सुनसान सड़क पर निशाना बनाया गया। ये कोई आम हमला नहीं था। हैरानकुन बात यह है कि इस हमले में जो मशीन गन इस्तेमाल हुई, इसका वज़न 1 टन था और इसे पुर्जों की शक्ल में खुफिया तौर पर ईरान लाया गया था। लेकिन असल जादू AI का था। हथियार सैटेलाइट से कंट्रोल हो रहे थे, कोई इंसान उसे कंट्रोल नहीं कर रहा था, जिसमें 1.6 सेकंड का डिले था, ताखीर थी। यानी जब इसराइल में बैठा ऑपरेटर फायर का बटन दबाता तो गोली 1.6 सेकंड बाद चलती। इतनी देर में तो गाड़ी बहुत आगे निकल जाती। यहाँ AI ने अपना कमाल दिखाया। AI ने खुद फ़खरीज़ादा की गाड़ी की स्पीड कैलकुलेट की, खुद इस ताखीर को एडजस्ट किया और खुद इनके चेहरे को फेशियल रिकग्निशन से पहचान कर गोलियां बरसाई। AI ने, हैरत की बात यह थी कि फ़खरीज़ादा के बिल्कुल साथ चंद इंच के फासले पर बैठी उनकी बीवी को एक खराश तक नहीं आई। ये इस बात का हतमी सबूत था कि अमेरिका और इसराइल अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से 100% दुरुस्तगी यानी एक्यूरेसी के साथ किसी को भी मार सकते थे। अब वो अपने सबसे बड़े शिकार के लिए तैयार थे।
اور پھر آج سے چند دن پہلے 2 ہفتے پہلے 28 فروری 2026 کی وہ ہولناک رات آ ہی گئی۔ اسرائیل اور امریکہ نے پوری طاقت کے ساتھ ایران پر فضائی حملہ کر دیا، لیکن اصل مشن خامنائی کو نشانہ بنانا تھا۔ تہران کے انہی ہیک شدہ کیمروں سے اے آئی نے موساد کو سگنل دیا کہ سپریم لیڈر اور ان کے ٹاپ کمانڈرز ایک ہی عمارت میں جمع ہو رہے ہیں، لیکن مشین پر اندھا اعتبار نہیں کیا جا سکتا تھا۔ خفیہ رپورٹس بتاتی ہیں کہ زمین پر موجود سی آئی اے کے ایک انتہائی قریبی ایجنٹ نے بھی کنفرم کیا کہ سب لوگ اندر موجود ہیں۔ اور پھر الیکٹرانک وارفیئر کا وہ کھیل شروع ہوا جس نے ایران کو اندھا کر دیا۔ جیسے ہی خامنائی اس عمارت میں داخل ہوئے، اچانک پورے علاقے کے موبائل نیٹ ورکس، وائرلیس اور ریڈیو اور مواصلاتی سگنلز کاٹ دیے گئے۔ ڈیجیٹل جیمرز نے سب کچھ جیم کر دیا۔ اس کی سیکیورٹی بالکل بے بس ہو چکی تھی، وہ کسی کو بھی مدد کے لیے فون تک نہیں کر سکتے تھے۔ اور اسی لمحے اسرائیلی طیاروں نے سینکڑوں میل دور سے اپنے جدید ترین سپیرو بیلسٹک میزائلز فائر کیے۔ یہ میزائلز خلا کی سرحدوں تک جاتے ہیں اور پھر ہائپر سونک سپیڈ سے زمین کی طرف گرتے ہیں، جنہیں کوئی ریڈار پکڑ ہی نہیں سکتا۔ چند ہی سیکنڈز میں پورے کا پورا کمپاؤنڈ خاک میں مل گیا تھا۔ اسرائیل کے حملوں میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی شہید ہو گئے ہیں۔ 1 مارچ کی صبح پورے ایران میں ایک موت کی سی خاموشی تھی، کیونکہ حملہ سیدھا خامنائی کے گھر پر ہوا تھا۔ اس لیے اس کی بیٹی، اس کی پوتی اور داماد بھی اس حملے میں شہید ہو چکے تھے۔ ایران کی پوری ٹاپ لیڈرشپ آنن فانن ختم ہو چکی تھی، لیکن اس مشکل ترین اور جذباتی وقت میں خامنائی کے بیٹے مجتبیٰ خامنائی نے اقتدار سنبھالا۔ وہ پاسداران انقلاب کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، اور اب ان کا مقصد امریکہ اور اسرائیل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس جنگ کو آگے بڑھانا ہے۔ لیکن اس ایک واقعے نے پوری دنیا پر یہ ثابت کر دیا ہے کہ اب بڑی بڑی کنکریٹ کی دیواریں، بنکرز اور ہزاروں پہرے دار کسی لیڈر کو نہیں بچا سکتے جب تک کہ آپ کی ڈیجیٹل سرحدیں محفوظ نہ ہوں۔ یہ بات ہمیں واپس اپنے ملک پاکستان کی طرف لاتی ہے۔ ذرا غور کیجئے گا، اسلام آباد کا سیف سٹی پروجیکٹ، جس میں ہزاروں ہائی ڈیفینیشنز کیمرے، گاڑیوں کی نمبر پلیٹ پڑھنے والے ANPR سسٹمز اور چہرے پہچاننے والی ٹیکنالوجی لگی ہے، اور یہ سارا نظام ہمارے نیشنل ڈیٹا بیس سے جڑا ہوا ہے۔ اگر واقعی جیسے کہ سینٹ میں خدشات ظاہر کیے گئے ہیں کہ ان کیمروں میں استعمال ہونے والا سافٹ ویئر میں کوئی بیک ڈور موجود ہے اور اس کے لنکس، اس کی شاخیں اسرائیلی کمپنیوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، تو سوچئے اب تک ہمارا کتنا ڈیٹا ان کے سرورز پر جا چکا ہے۔ یعنی جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ ہماری فوج کے کمانڈرز کس وقت کس روٹ سے کہاں جاتے ہیں، ہمارے حساس اداروں کے دفاتر کے باہر کس کی ڈیوٹی ہے، سیکیورٹی شفٹ کب بدلتی ہے، کون آتا ہے کون جاتا ہے۔ اگر وہ 1000 کلومیٹر دور بیٹھ کر AI کی مدد سے تہران میں ایک ایک انچ کا پیٹرن آف لائف بنا سکتے ہیں، تو یقین جانیے وہ اسلام آباد میں بھی ایسا کر سکتے ہیں، اور شاید کر رہے ہیں۔ جب عالمی لیڈرز اور دشمن طاقتیں اعلانیہ یہ دھمکی دے رہی ہیں کہ پاکستان اگلا نشانہ ہے، تو ہمیں جاگنا ہوگا۔ اگلی جنگ سرحدوں پر ٹینکوں سے نہیں لڑی جائے گی، وہ جنگ ان کیمروں، موبائل فونز اور کمپیوٹرز کے ذریعے ہماری گلیوں، ہمارے گھروں اور یہاں تک کہ ہمارے بیڈ رومز تک داخل ہو چکی ہے۔ آج ہمیں خود سے اور اپنے ارباب اختیار سے ایک بہت بڑا سوال پوچھنا ہوگا کہ جن کیمروں کو ہم نے اپنی شہریوں کی حفاظت کے لیے لگایا تھا، کیا خدا نخواستہ اصل میں وہی کیمرے ہمارے گلے کا پھندا بن رہے ہیں؟ کیا ہم AI وارفیئر کے لیے تیار ہیں؟ سوچئے گا ضرور۔ میں ہوں ڈاکٹر سفیان، اور یہ غور و فکر کی اسپیشل ایڈیشن ایپیسوڈ تھی۔ آپ کا کوئی سوال ہو، کوئی کمنٹ ہو، تو ہم سے ضرور شیئر کیجئے گا۔ یہ انتہائی اہم ہے کہ ہم 5th جنریشن وارفیئر کو، ہم AI وارفیئر کو، ہم ڈیجیٹل وارفیئر کو سمجھ سکیں، اپنے بچوں کو سمجھا سکیں اور اپنا دفاع کر سکیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اللہ حافظ۔